बुखारी शरीफ के अंदर रिवायत है हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से कि वो फरमाते हैं खंदक के दिनों में, यानी जिन दिनों हम खंदक खोद रहे थे, वो फरमाते हैं मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शिकम मुबारक कमर के साथ चिपका हुआ था, यानी पेट मुबारक कमर के साथ चिपक चुका था भूख की वजह से। तो फरमाते हैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कमर मुबारक पतली हो चुकी थी। तो इसी इसना में एक सख्त चट्टान खंदक में जाहिर हुई, यानी खंदक खोद रहे थे तो उसी दौरान एक ऐसी चट्टान जाहिर हुई जो बहुत ज्यादा मजबूत थी, और फरमाते हैं कि उसे तोड़ा नहीं जा रहा था। तमाम सहाबा किराम ने उसको तोड़ने की सर तोड़ कोशिश की, लेकिन फिर भी वो ना टूटी और कामयाब ना हो सके। तो बारगाह रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सहाबा किराम गए और अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खंदक खोदते हुए एक चट्टान जाहिर हो गई है, सब ने उसको तोड़ने की कोशिश की है लेकिन वो नहीं टूट सकी। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नजर करम फरमाएं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उस मुकाम पर गए, फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जगह पर खड़े हुए और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शिकम मुबारक पर पत्थर बंधा हुआ था, यानी भूख को बर्दाश्त करने के लिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने पेट मुबारक पर पत्थर बांधा हुआ था। तो हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हम 3 दिन वहां रहे और एक दाना भी हमारे मुंह में नहीं गया था। फरमाते हैं कि चुनाचे रहमत आलम जाने जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुदाल लेकर वहां पहुंचे, यानी जिसके साथ जरब लगाई जाती है, पत्थर या चट्टान को तोड़ा जाता है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको जरब लगाई, खुद भूख की हालत है, 3 दिन से कुछ नहीं खाया और पेट पर पत्थर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बांधा हुआ था। तो कहते हैं सहाबा कराम के ज़रब नबुव्वत से जैसे ही पहली ज़रब लगी तो उसका तीसरा हिस्सा टूट कर मुल्क शाम वाली सिमत में जा गिरा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऊतीतु मफातीहा खज़ाइन शामी, कि मुझे शाम के खजानों की कुंजियां अता कर दी गई हैं, यानी टूट कर उसका तीसरा हिस्सा शाम वाली सिमत पर गया। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे मुल्क शाम के खजानों की कुंजियां अता फरमा दी हैं। और फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़रब नबुव्वत से दूसरी ज़रब लगाई, उसका तीसरा टुकड़ा ईरान के मुल्क की तरफ जा गिरा, यानी जिस समत मुल्क के ईरान था उस जानिब जाकर गिरा। तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस ज़रब से मुझे किसरा के खजानों की चाबियां अता फरमा दी गई हैं, यानी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये ज़रब इतनी पसंद आई है कि अल्लाह ने ईरान की शाही को अनकरीब पारा पारा कर देना है और वो सारी के सारी मुसलमान हो जाएगी। और फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तीसरी बार जब ज़रब नबूवत से ज़रब लगाई उस चट्टान पर, तो उसका बकिया हिस्सा यमन की तरफ जा गिरा, जिस तरफ मुल्क यमन था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे यमन के मुल्क की चाबियां अता कर दी गई हैं। मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये थी मोहब्बत और ये था आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ एहसास का रिश्ता, मोहब्बत का रिश्ता। कहते हैं हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला कि मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इजाजत हो तो घर तक हो आऊं? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इजाजत दे दी। मैंने घर जाकर, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं, अपनी बीवी से कहा कि मैंने हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त फाका की कैफियत में देखा है, क्या तेरे पास हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश करने के लिए कोई चीज है? यानी उनसे बर्दाश्त ना हो सका हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये हालत देखकर। तो अपनी बीवी के पास गए और उससे पूछा
تو اس نیک بخت نے کہا ہمارے پاس کچھ جو ہے، یعنی جو کے دانے موجود ہیں اور ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ موجود ہے، تو میں نے اس بکری کے بچے کو ذبح کیا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں، اور میری رفیقہ حیات نے جو کو پیسا اور میں نے گوشت ہانڈی میں ڈال کر چولہے پر رکھا اور خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے میدان جنگ میں واپس آ گیا۔ ناظرین مکرم، بڑا ہی خوبصورت اور دلچسپ اور ایمان افروز واقعہ ہے بخاری شریف مسلم شریف کے اندر۔ فرماتے ہیں کہ جب میں جانے لگا تو میری زوجہ نے کہا، اب یہ ابھی ادھر سے گھر سے نکلے نہیں تھے میدان جنگ کے لیے، تو کہتے جاتے ہوئے میری زوجہ نے کہا کہ مجھے حضور کے صحابہ کے سامنے شرمندہ نہ کرنا، یہ نہ ہو کہ تم بندے زیادہ لے آؤ اور میں شرمندہ ہو جاؤں، کھانا پورا نہ کر سکوں۔ تو فرمایا میں نے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں جا کر میدان جنگ میں جب پہنچا تو حضور کے کان مبارک میں سرگوشی کرتے ہوئے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے پاس بکری کا چھوٹا سا بچہ ہے اور ایک سا جو کا آٹا ہم نے گوندا ہے، یعنی کہ ایک بکری کا بچہ موجود ہے جو ہم نے ذبح کر لیا ہے اور آٹا بھی گوند لیا ہے، جتنا ہمارے پاس تھا، کلو تھا، آدھا کلو تھا، 2 کلو تھا، جتنا بھی تھا وہ گوند لیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی تشریف لائیں اور 10 تک اپنے صحابہ کرام کو ساتھ لائیں۔ ایک روایت کے اندر یہ الفاظ ہیں، دوسری روایت میں ہے کہ انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آقا آپ کے لیے تھوڑا سا کھانا پکایا ہے۔ حضور خود اور 1 یا 2 صحابہ کرام کو ساتھ لے کر تشریف لائیں اور کھانا تناول فرمائے، ہماری دعوت قبول فرمائیں۔ تو کہتے ہیں کہ میں زبان سے تو کہہ رہا تھا لیکن دل میں تھا کہ آقا علیہ السلام اکیلے تشریف لے آئیں، یہ میرے دل کے اندر خواہش تھی۔ دونوں روایات موجود ہیں کہ ان کے دل میں تھا کہ تھوڑے بندے آئیں۔ تو فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے پوچھا کہ تم نے کتنا کھانا پکایا ہے؟ تو میں نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑا سا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کثیر طیب، بہت زیادہ اور پاکیزہ ہے، تھوڑا بھی ہے تو بہت زیادہ اور پاکیزہ ہے۔ تو فرمایا اپنی بیوی سے کہو، آقا علیہ السلام اب فرما رہے ہیں کہ جب تک میں نہ پہنچوں چولہے سے ہانڈی نہ اتارنا، یعنی اسے پکنے دینا، اور تندور میں روٹی نہ لگانا، یعنی کہ آٹے کو اسی طرح ہی گندا ہوا رکھنا ہے۔ یہ کہہ کر حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کو انہوں نے روانہ کر دیا۔ کس نے؟ آقا علیہ السلام نے روانہ فرما دیا۔ تو راوی کہتے ہیں پھر تمام لشکر میں منادی کرا دی گئی، ادھر کھانا تھوڑا سا ہے اور حضرت جابر بن عبداللہ دل میں خواہش کر رہے ہیں 10 آدمی آ جائیں یا 2 آدمی آ جائیں یا اکیلے حضور آ جائیں، اور ادھر بیوی بھی کہہ رہی ہے کہ مجھے صحابہ کرام کے سامنے شرمندہ نہ کرنا۔ ادھر آقا علیہ السلام نے سارے لشکر میں ندا کروا دی، اعلان کروا دیا کہ اے اہل خندق، جابر نے تمہارے لیے کھانا پکایا ہے۔ ناظرین مکرم، کیا منظر ہوگا میرے نبی کا جب آقا علیہ السلام نے اعلان کروایا ہوگا۔ تو اعلان جب ہو گیا تو فحی علی، فرمایا کہ سارے چلو آؤ، سب کو صدائے عام ہے، فحیا حالا بکم، سارے تشریف لے آؤ، ساروں کو ندا کر دی گئی، ساروں کو اعلان کر دیا گیا کہ جتنے خندق کے اندر لوگ ہیں سارے کے سارے آج جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کے ہاں دعوت پر تشریف لے آئے۔ پس مہاجرین اور انصار سب حضور کے عمرہ سارے کے سارے حضرت جابر کے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ حضرت جابر اپنی زوجہ کے پاس گئے اور بتایا خدا تیرا بھلا کرے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اپنے تمام لشکریوں کو اپنے ہمراہ لے کر آ رہے ہیں، یعنی سارے کا سارا خندق کا میدان خالی ہو چکا ہے، سارے کے سارے جتنے بھی صحابہ کرام تھے جنگ میں آنے والے ساروں کو آقا علیہ السلام اپنے ساتھ لے کر ہمارے گھر آ رہے ہیں۔
تو वो मोमिना सादिका ने पूछा, वो ज़ौजा नेक बख्त थी जिसका ईमान कामिल था, जिसके अंदर मोहब्बत रसूल अंदर आग की तरह जल रही थी, अल्लाह की मोहब्बत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। तो उस मोमिना सादिका ने पूछा, क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुमसे पूछा था कि तुमने कितना खाना पकाया है? अब ये ईमान है। और साहिब बुहारी, इमाम बुहारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये पूरा वाक़या लिखा है। आप फरमाते हैं कि मोमिना ने पूछा, औरत खातून ने पूछा, नेक बख्त खातून ने, आपकी ज़ौजा ने पूछा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुमसे पूछा था कि तुमने कितना खाना पकाया है? तो मैंने जवाब दिया था कि आका, हमने थोड़ा सा खाना पकाया है, ज्यादा नहीं पकाया। तो आगे से उस बीवी ने जब ये अल्फाज सुने कि जब तुमने हजूर को बता दिया है तो फिर परेशानी ना करो, फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जाने और उनका रसूल जाने, ये उनका मामला है, अल्लाहु व रसूलहु आलम, ये बीवी के अल्फाज थे। नहनु अखबरनाहु बिमा इंदना, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं, हमने तो जो हमारे पास था हमने सारे का सारा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पका दिया है, इतला दे दी है, अब नबी जाने और खुदा जाने। नाज़रीन मुकर्रम, फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने गुंदा हुआ आटा पेश किया गया, जो हजूर ने फरमाया था कि इसको अभी रोटी के लिए इस्तेमाल नहीं करना। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आते साथ इसमें अपना लुआबे दहन मुबारक डाला और बरकत की दुआ की। फिर हांडी की तरफ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुतवज्जे हुए और उसमें लुआबे दहन मुबारक डाला और उस पर भी बरकत की दुआ की। फिर हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह को हुक्म दिया कि रोटी पकाने वाली औरत को बुलाओ जो तेरी बीवी से मिलकर रोटी पकाए। फिर बताया, मेरे साथ 1000 आदमी आया है, हांडी को चूल्हे से उतारना नहीं है, वहीं से चमचे से सालन डालते रहना है, जितना सालन है चमचे से डालना है और हांडी से नहीं उतारना। फरमाते हैं सब लोग बारी बारी आते रहे, सब ने सैर होकर खाना खाया, सब ने अपना पेट भर के खाना खाया और वहां से जाते रहे। जितना आटा पहले था उतना ही बाकी रहा और हांडी भी बरी की बरी हुई थी, जैसे उससे किसी ने खाना खाया ही नहीं। नाज़रीन मुकर्रम, 1000 सहाबा इकराम ने खाना खा लिया, आटा उसी हालत में था, हांडी उसी हालत में थी। फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, खुद खाओ और पड़ोसियों रिश्तेदारों को बतौर हदिया भेजो। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं कि हम सारा दिन खाते रहे, खिलाते रहे, बांटते रहे, अपने पड़ोसियों को भी हदिया करते रहे। कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ और आपके लुआब दहन मुबारक की बरकत से वो खाना बरकत वाला होता ही रहा। नाज़रीन मुकर्रम, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। यह है जाबिर बिन अब्दुल्ला का हजूर के साथ मोहब्बत का रिश्ता और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फिर इनायतें करना, बरकतें अता करना। फिर दुनिया ने देखा कि 1000 लोग आए, सारे के सारे पेट भर के खाना खा के चले गए, लंगरे मोहम्मदी फिर भी खत्म ना हुआ। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझने की तौफीक अता